नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोअज़्ज़िज़ सामीईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मोहब्बत का ख़तरनाक जादू कैसे होता है और इसकी अलामात क्या हैं, इसका इलाज क्या है। मोहब्बत का जादू ये होता है कि बाज़ लोग किसी को अपनी मोहब्बत में गिरफ़्तार करवाते हैं। उसके लिए आजकल जैसा कि आपको अखबारों के अंदर ऐड मिलते हैं, फेसबुक, सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर जादूगरों की एक खेप मौजूद है, जिसके ज़रिए वो क्या करते हैं, लोग किसी को कोई औरत अच्छी लगती है या किसी औरत को कोई मर्द अच्छा लगता है, तो क्योंकि अल्लाह का डर सीने से वैसे भी बहुत कम हो चुका है, तो इस चीज़ों की वजह से वो उनसे राब्ता कर लेते हैं। फिर जादूगर जो होता है वो अपनी डिमांड के मुताबिक पैसे ले लेता है। फिर वो एक तवीज़ वगैरह देकर उन तवीज़ों के पीछे एक सहरी मुवक्किल डालकर उसके दिमाग के अंदर एक खलल डाल देता है, जो उसको उसके ऊपर मतलूबा शख्स के ऊपर फरेफ्ता करता रहता है, उसके दिल में दिमाग में ख्याल डालता रहता है, वसवसे डालता रहता है। तो इसकी अलामात क्या होती हैं? इसकी अलामात ये होती हैं कि जो बंदा जिसके ऊपर तवीज़ किया जा रहा होता है मोहब्बत का, वो हद से तजावुज़ कर जाता है। हर वक्त उसके दिमाग के अंदर एक हद होती है एक चीज़ की, बस वो हद से भी तजावुज़ कर दे। हर वक्त उसको ख्यालात उसी के आना, हर वक्त उसी की बातें दिमाग में घूमती फिरती रहना, ख्यालात, वसवसे, नींद, ख्वाब, सब कुछ उसी के लिए वक्फ हो जाते हैं। हत्ता कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी के जो मामूलात होते हैं वो भी डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो दूसरी अलामत ये होती है कि जिमा की ख्वाहिश पैदा होती है, दिल ही दिल के अंदर हद से ज़्यादा ख्वाहिश पैदा होना शुरू हो जाती है। ये दोनों सूरतों में, चाहे मर्द के साथ हो चाहे औरत के साथ हो। तीसरी अलामत ये है कि अगर जिस बंदे के लिए ये किया जा रहा होता है वो उसके बगैर बेसब्रा हो जाता है, चाहे मर्द है तो अगर उसके ऊपर किसी औरत ने किया है तो वो उस औरत के बगैर बेसब्रा हो जाता है, अगर किसी औरत या किसी लड़की के ऊपर किया है तो उसके बगैर बेसब्री हो जाती है, उसको किसी चीज़ और कोई शख्स अच्छा ही नहीं लगता। और चौथी अलामत ये होती है कि वो अंधी तकलीद करना शुरू कर देता है, अंधी फर्मा बरदारी, चाहे वो बीवी ही अपने मियाँ के ऊपर कर दे या बाज़ दफ़ा जॉइंट फैमिली के अंदर वालदा कर देती है या वैसे भी इसके अलावा भी कर देते हैं लोग। तो वो अंधी फर्मा बरदारी, इतनी फर्मा बरदारी कि उसके जायज़ नाजायज़ हर काम के ऊपर आमन्ना वसद्दा, बस हर चीज़ के ऊपर वो एग्री रहता है, जो उसका इशारा मिले उसके महबूब का उसी की तरफ उसका दिमाग जाता है। ये भी मोहब्बत का एक जादू होता है। तो याद रखिएगा, इसकी वजह से इसके मनफी असरात भी पड़ते हैं। मोहब्बत के जादू का अगर चाहे उसको अपनी तरफ कैल करने के लिए या मैल करने के लिए तावीज़ जादू वगैरह किया जाता है, लेकिन इसके मनफी असरात पड़ते हैं। याद रखिएगा, क्योंकि जिस मुआशरे के अंदर हम जी रहे हैं या जादूगरों की गेप है, और जादूगर क्या करते हैं, कभी ज़ाहिर है वो गलत चीज़ का सहारा लेते हैं, शयातीन का सहारा लेते हैं। तो इसके ज़रिए जब काम करते हैं, शयातीन एक गंध है और गंध के ज़रिए क्या फ़ायदा होना है, गंध तो गंदगी ही फैलाएगा, उसने गंध से खुशबू नहीं आनी, तो उसका मनफी असरात, नेगेटिव असरात ज़रूर उसके ऊपर मुरतब होते हैं। जब गंदे असरात पड़ते हैं तो फिर होता क्या है, उसका मैदा मुतासर होना शुरू हो जाता है, उसको जिस्म के ऊपर बोझ सा महसूस हो जाता है। बेस दफ़ा बेशक शादी भी हो जाए उसी लड़की के साथ, या उस लड़की जिस लड़की ने जादू तवीज़ किया उसके साथ शादी भी हो जाए, तब भी यही उसका गंदे असरात रहते हैं। और अगर यही औरत अगर किसी औरत के ऊपर कोई मर्द करता है और उसको हासिल भी कर लेता है, तो तब भी मतलूबा हदफ के बाद भी उसकी तबीयत के ऊपर असरात आना शुरू होते रहते हैं। और बाज़ दफ़ा तो ये होता है, क्योंकि ये सहरी मुवक्किल हैं, सहरी मुवक्किल शयातीन ही होते हैं, तो शयातीन क्या करते हैं, उसके पीछे हर वक्त पड़े होते हैं, तो उसको तन्हाई पसंद कर देते हैं, उसको उसके कारोबारी मामलात, दफ्तरी मामलात जो भी होते हैं, तो उसको भी डिस्टर्ब करना शुरू कर देते हैं ये चीज़ें। तो अब इसका इलाज क्या है? इसका इलाज बड़ा ज़बरदस्त और आसान सा इलाज है। कुरान मजीद की मशहूर 33 आयात मंसल वो आसानी से मिल जाती हैं, आप कहीं से भी लेना चाहें, बल्कि नेट से डाउनलोड करना चाहें तो नेट से, बल्कि आपको गूगल प्ले स्टोर से भी आपको मिल जाएंगे। वैसे भी और बहुत आम मशहूर है, 33 आयात मंसल आप लिखें तो वो आपको मिल जाएंगे। तो 33 आयात मंसल वो बहुत मशहूर चीज़ है।
کرنا آپ نے یہ ہے، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر لینا ہے۔ اس پانی کا اس بندے کو غسل کرا سکتے ہیں تو بہت بہتر، نہیں تو جس گھر میں اس کا آنا جانا زیادہ رہتا ہے، آپ نے مطلب اپنے گھر میں ہی، تو اس گھر کے اندر یہ پانی بہائیں، جو کپڑے اس نے پہننے ہوتے ہیں ان کپڑوں کے اوپر چھینٹے لگائیں، اور یہ کوشش کریں یہ پانی اگر اس کو پلوا سکتے ہیں تو یہ پانی بھی اس کو روزانہ کی بنیاد پر یہی پانی پلواتے رہیں۔ اگر کسی فرد کے ساتھ یہ خود ہی واقعہ ہے تو خود ہی پڑھنا چاہتا ہے تو خود بھی پڑھ سکتا ہے اور اس کو پورا نتیجہ ملے گا۔ تو بعض دفعہ یہ یاد رکھیے گا کہ یہ چیز تھوڑی سی سخت ہوتی ہے، اور اس کے لیے ہم تھوڑا سا اضافی طور پہ ایک عمل بتا دیتے ہیں۔ وہ سورۃ تغابن ہے، اس کی آیت نمبر 14، 15، 16، ان 3 آیتیں جو ہیں سورۃ تغابن کی، یہ ساتھ ملائیں، تب آپ کو پورا فائدہ ہوگا۔ یہ پانی کے اوپر دم کر کے اس کو پلوائیں، جس کے اوپر محبت کا جادو ہو چکا ہے اس کو یہ پانی پلوائیں، اس کے اوپر چھینٹے لگا سکتے ہیں چھینٹے لگائیں، نہلوا سکتے ہیں نہلوائیں، نہ پانی پلا سکتے ہیں، نہ اس کو چھینٹے مار سکتے ہیں، نہ اس کو غسل کروا سکتے ہیں، کم از کم جس گھر میں وہ رہتا ہے اس کمرے کے اندر یہ پانی بہائیں، یا جس جگہ اس کا آنا جانا رہتا ہے اس جگہ، یا کم از کم اتنا کر سکیں کہ پانی کے اوپر نہیں تو اس کے کپڑوں کے اوپر دم کر لیں۔ یہ بھی نہیں کر سکتے تو ان کی طرف پھونک مار دیں، جہاں جس کمرے میں وہ سویا ہوا اس کی طرف تصورات کے اندر پھونک مار دیں، تب بھی آپ کو مکمل فائدہ ہوگا۔ تو اس جب ظاہر ہے جب سورۃ تغابن پڑھیں گے، اگر سخت جادو ہے تو پھر اس کے معدے کے اوپر الٹی آنا اس کو شروع ہو جائے گی، یا اس کو معدے کے اوپر بوجھ محسوس ہوگا، یا پھر یہ ہوگا کہ اس کو دورے کی کیفیت بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ تو یہ تینوں اگر کیفیت پیدا ہو، اس میں آپ نے گھبرانا نہیں ہے بالکل۔ آپ نے اگلا عمل یہ جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں یہ عمل کریں گے انشاءاللہ آپ کو کامل فائدہ ہوگا۔ وہ ہے سورۃ یونس کی آیت نمبر 81 اور 82، اور سورۃ اعراف کی آیت نمبر 117 سے لے کر 122، سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 69، اور آیت الکرسی جو ہے اس کو پانی کے اوپر دم کر کے پلا دیں، اگر پلا سکتے ہیں، نہیں تو ویسے دم کر دیں، اگر ویسے بھی دم نہیں کر سکتے تو کم از کم اس کی طرف تصورات کی طرف دم کریں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اگر الٹی یا پیچس اس کو زرد یا سیاہ یا سبز رنگ کی آئے گی یا سرخ رنگ کی آئے گی تو الٹی یا پیچس جو بھی ہے تو اس کے ذریعے جادو باہر نکل جائے گا۔ اگر اس کو بارہا اس نے پلایا ہو، بارہا اس کے اوپر جادو کیا ہو، بارہا اس نے اس کو شیاطین اس کے اوپر موکلین چڑھے ہوئے ہوں، شیطان ہے جو بھی ہے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جادو کے جراثیموں سے اس کا جسم، دماغ، دل صاف پاک ہو جائے گا، اور اس کا جسم بالکل آسان۔ یاد رکھیے گا کیونکہ محبت کے جو جادو ہوتے ہیں نا، بعض دفعہ یہ ناخن لے کر اس کے اوپر بھی کرتے ہیں، بعض دفعہ تو اتنا بھی کرتے ہیں کہ ناخنوں کو کاٹ کر پانی کے اندر ایک دیگچی پانی کے لے کے اس کے اندر یہ ناخن ڈال کے اس کو ابالتے ہیں، ابال کو مختلف پڑھائیاں کر کے کہتے ہیں یہ پلاؤ۔ پھر ہوتا یہ ہے کہ اس کے اوپر مزید کام سنورنے کے مزید بگڑ جاتا ہے، وہ خود سحری شیاطینی چیزیں اس کے اوپر حاوی ہو جاتی ہیں، جو نقصان فائدہ تو کم ہو رہا ہوتا ہے، اس کو مطلوبہ ہدف تو کم مل رہا ہوتا ہے لیکن نقصان بہت زیادہ ہو رہا ہوتا ہے۔ اس لیے یہ عمل جو کرے گا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کے دل سے، اس کے دماغ سے یہ جو جادو کے ذریعے گندے جراثیم اس کے جسم پر پڑے ہیں، دماغ پر پڑے ہیں، وہ ختم ہو جائیں گے اور جسم صاف اور پاک ہو جائے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔